बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जून 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास वो हमें ज़रूर अपने कमेंट्स में भिजवाते रहें। आपकी मोहब्बत का एहसास जो है वो हम तक पहुंचता रहता है तो हमारा भी दिल करता है मज़ीद रिसर्च करके मज़ीद चीज़ें आप तक पहुंचाने का। और इसके बाद एक सवाल हमेशा हमसे ये पूछा जाता है कि ये वीडियोस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि जब हम इन वीडियोस को आपकी खिदमत में पेश करते हैं उससे पहले हम सन साइंस के तमाम एस्पेक्ट्स को और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को पढ़ते हैं, उसके बाद उनको जो है वो फाइनलाइज करते हैं दोनों के मुताबिक और फिर ये वीडियोस आप तक भेजी जाती है। तो इसका मतलब है कि अगर आप इन वीडियोस को सन साइन के हवाले से देखें तब भी आपके लिए इक्वली बेनिफिशियल है, और अगर आप इसको मून साइन के हवाले से देखें तब भी ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होती हैं। और एक और चीज़ जो इन वीडियोस के बारे में हम आपको बताते हैं कि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर इसका बिल्कुल भी असर नहीं होता। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ जाना चाहें तो नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस नंबर पे हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। निज़ाम बुरूज के 9वें स्टार सजिटेरियस की बात कर लें तो इनकी असूल पसंदी इनकी ताकत है, इनकी रूहानियत इनकी ताकत है, बहुत आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। 2026 मिला जुला लेकिन कामयाबी और मुश्किलात से भरा हुआ। कामयाबी ज़रूर मिलेगी, मुश्किलात थोड़ी सी आएंगी। दलेर होते हुए अगर आगे बढ़ेंगे कामयाबियाँ आपके पैरों के नीचे होंगी। थोड़ा सा बस असूल पसंद रहें, इस वजह से आपके ऊपर दबाव आ सकता है। स्पिरिचुअली अपने आप को मजबूत करें, बहुत आगे जा सकते हैं। स्पोर्ट्स कैरियर में जो लोग हैं उनके लिए ये महीना काफ़ी बेहतर होता हुआ नजर आ रहा है। सैटर्न इस्तेहकाम, हिम्मत और मुसलसल मेहनत के जरिए कामयाबी देता हुआ नजर आ रहा है। इस महीने में पॉजिटिविटी बहुत बढ़ती हुई नजर आ रही है। सैटर्न के असरात आपको मुस्तकिल मिजाजी और मजबूती के साथ आगे बढ़ने में मदद देंगे। जुपिटर रुकावट थोड़ी सी ला सकता है, थोड़े से डिलेज आ सकते हैं, कोई फाइनेंशियल क्रंच छोटा मोटा सा आ सकता है, लेकिन कोई बड़ा मसला फिर भी नहीं होगा। और इस वक्त अगर आप अल्लाह से जुड़े रहेंगे तो कामयाबियाँ आपको मिल जाएंगी, रुक के मिलेंगी, तात्तुल से मिलेंगी। मुश्किलात थोड़ी होंगी, चैलेंजेस होंगे, लेकिन आप अपने अंदर से दलेर फील करेंगे। जुपिटर के असरात जो हैं उसी की वजह से थोड़ा ज़हनी दबाव बढ़ सकता है, ज़हनी परेशानी हो सकती है। राहु हिम्मत देगा, कोशिश और नए मौके फराहम कर सकता है, बाज़ मामलात में तरक्की बहुत अच्छी देगा। राहु के असरात आपकी मेहनत को बढ़ाएंगे और आपको कामयाबी की तरफ ले जाएंगे। केतु रूहानियत, सफ़र और लर्निंग स्किल्स में इजाफा करने का बायस बन सकता है, लेकिन लक में थोड़ी सी कमी हो सकती है। यानी ऐसी ऑप्शंस जो आप बहुत तेज़ी से जिनके ऊपर काम करें और जिनका आपको यकीन हो कि ये फ़ौरन आपके हाथ में आ जाएंगी, वो थोड़ा डिले का शिकार हो सकती है। तो दिल पे नहीं लगाना, आगे बढ़ें, कामयाबी आप ही की है, मेहनत से मिलेगा, डिले हो सकते हैं, मिलेगी आपको ही। केतु के असरात आपको अपने एक्सपीरियंस से सीखना जो है उसको सीखने का मौका देंगे। तजर्बात के ज़रिए अपने तजर्बे को बुरुए कार लाते हुए, अपनी हिम्मत को बुरुए कार लाते हुए, अपनी चीज़ों को बेहतरीन समझते हुए आगे बढ़ते जाएँ। मजमूई तौर पर यह महीना मेहनत, सब्र और हिकमत अमली के साथ बेहतर नताइज देता हुआ नजर आ रहा है। कैरियर की बात कर लें तो यह महीना काफ़ी बेहतर रह सकता है। सैटर्न के असरात आपको तरक्की और कामयाबी की तरफ ले जा सकते हैं। मेहनत के मुताबिक अच्छे नताइज हासिल होने के इम्कानात बहुत हैं। काम के मैदान में आपकी पहचान, आपकी इज्जत और आपके वक़ार में इजाफा हो सकता है। ऐसी सूरत में बिजनेस या कारोबारी जो है ना वो लोगों से ज़्यादा नौकरी पेशा लोग जो है वो तरक्की करेंगे। इनके बॉसेस इनकी तरक्की, इनकी कारकर्दगी से मुतासिर हो सकते हैं। ऐसी सूरत में इनको कोई बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है, ख़ासतौर पर कोई बरूने मुल्क का कोई प्रोजेक्ट इनको मिल सकता है। कारोबारी अफराद के लिए मुनाफा बेहतर हो सकता है, पार्टनरशिप्स भी बहुत अच्छी हो सकती हैं, लेकिन एक्टिव पार्टनरशिप्स बहुत बेहतर होंगी। ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा मुस्तकिल मिजाजी, ज़्यादा संजीदगी, ज़्यादा पैसा, ज़्यादा बड़ी कामयाबी। मजमूई तौर पर कैरियर और कामयाबी के इम्कानात काफ़ी ज़्यादा हैं इनके लिए। फाइनेंशियल्स की बात कर लें, फाइनेंशियल्स के हवाले से ये महीना कुछ कमज़ोर या मिला जुला हो सकता है। यानी कैरियर तो बढ़ रहा होगा, चीज़ें ठीक हो रही होंगी, लेकिन पैसा आपके पास उस तरह टिकेगा नहीं। आमदनी में तसलसल बरकरार रखना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। अखराजात में इजाफा होगा और ऐसी सूरत में सेविंग्स मुश्किल हो जाएंगी। कर्ज लेने की ज़रूरत पेश आ सकती है, तो ऐसी सूरत में अगर आप कर्ज लेंगे तो वापस करना मुश्किल हो जाएगा और कर्ज देंगे तो वापस आना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए दोनों सूरतों से गुरेज कर लीजिएगा। माली दबाव कर्ज के लेन देन की वजह से भी आ सकता है, थोड़ी परेशानी हो सकती है।
راہو کے اثرات کچھ مالی بہتری کے مواقع تو دے سکتے ہیں، لیکن چیزیں الجھا سکتے ہیں، خاندانی ضروریات پہ خرچ بڑھ سکتا ہے، مالی منصوبہ بندی ضروری ہوگی، مجموعی طور پہ آمدنی ایوریج اور سیونگ تھوڑی زیادہ ہونے کی وجہ سے تھوڑا سا فائنینشیل کرنچ آ سکتا ہے، احتیاط کیجیے، آگے بڑھتے جائیے، آنے والا وقت بہت کامیابی کا ڈیلے کے ساتھ ملے لیکن کامیابی ضرور ملے گی۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشنز، شادی شدہ زندگی وغیرہ کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں کچھ کمزوریاں یا غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں، شک شبہ کی بنیاد پہ رشتے ٹوٹنے کے چانسز ہیں، طلاق کی شرح اس مہینے میں تھوڑی بڑھ رہی ہے، تعلقات میں فاصلے ہو سکتے ہیں، جذباتی ہم آہنگی میں ایموشنل اٹیچمنٹ جسے کہتے ہیں اس میں کمی آ سکتی ہے، اس لیے صبر کے ساتھ احتیاط کریں۔ لو میرجز اگر پلان کر رہے ہیں تو ملاقات کم کر دیں، اس سے آپ کی چیزیں بہتری کی طرف آ جائیں گی، کیونکہ زیادہ ملاقات میں زیادہ تلخیاں ابھرنے کے چانسز ہیں، شک شبہ زیادہ بڑھنے کے چانسز ہیں، صبر سے معاملات حل کریں، شادی، رشتے، منگنی، اس قسم کی چیزوں سے بالکل گریز کر لیں۔ 12 کے 12 سٹار میں جون 2026 جو ہے وہ بہت نیگیٹو ہے، ریلیشن شپ کے لیے ٹھیک ہے، پرانے ریلیشنز کو سنبھالنے کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے، لیکن نئے ریلیشن بنانے کے لیے بالکل بھی اچھا نہیں ہے، خاص طور پہ شادی شدہ زندگی سٹارٹ کرنے کے لیے جون 2026 بالکل بھی اچھا نہیں ہے۔ نرمی اور برداشت سے آگے بڑھیں، مجموعی طور پہ محبت میں احتیاط کر لیں، شادیوں میں تھوڑا توقف کر لیں تو کامیابی ہو جائے گی۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی کے حوالے سے یہ مہینہ تھوڑا سا کمزور ہو سکتا ہے، گھر میں خوشی کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، خاندان کے افراد کے ساتھ تھوڑا بہت اختلاف بھی ہو سکتا ہے، جذباتی ہم آہنگی میں کمی ہو سکتی ہے، مثبت رویہ اختیار کریں، آگے بڑھیں، مجموعی طور پہ چیزیں بہتر اس وقت ہوں گی جب آپ کے گھر میں کوئی مذہبی گیدرنگ ہوگی، مذہبی گیدرنگ آپ کے گھر میں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اس کے بعد آپ نسبتاً ایک دوسرے سے قریب آ جائیں گے، بس رشتوں میں احتیاط اور توازن برقرار رکھیے گا۔ ہیلتھ کے والوں سے بھی یہ کچھ مہینہ کمزور ہو سکتا ہے، خاص طور پہ سائنس سے ریلیٹڈ پرابلمز ہو سکتی ہیں، گلا، نزلہ جو ہے وہ اس قسم کی شکایات ہو سکتی ہیں، میٹابولزم یعنی ہاضمے کا نظام 12 کے 12 سٹارز میں خراب ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے امیونٹی کے اوپر اثرات آ سکتے ہیں، وزن میں اضافہ ہو سکتا ہے، ذہنی تھکن ہو سکتی ہے، جسم میں کوئی اکڑاؤ یا سختی یا مسل پول وغیرہ کے چانسز ہیں، تو ایسی صورت میں ایک اور کام ضرور کر لیجئے گا، ہیلدی ڈائٹ لیں، جنک فوڈ سے اوائڈ کر لیں، اور کوکونٹ کا استعمال میرا خیال ہے کہ وہ آپ کے لیے اس پورے مہینے میں نسبتاً بہتر رہے گا، کوکونٹ کو کسی بھی حالت میں استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ بہترین کرے گا، اللہ پہ بھروسہ رکھیں، اللہ بہترین کرنے والا ہے۔ لکی نمبر اس مہینے میں آپ کے لیے ہے 7، جیم سٹون اس مہینے میں سب سے زیادہ جو ہے وہ آپ کے لیے یلو گیٹ یعنی زرد عقیق، صدقہ اس مہینے میں آپ کے لیے براؤن رنگ کے کپڑے کا یا پھر جو ہے وہ کسی میٹھی چیز کا صدقہ، براؤن رنگ کا کپڑا یا کسی بھی میٹھی چیز، گڑ شکر وغیرہ یا کوئی بھی چیز میٹھی پکا لیں یا کچی کسی کو لیتے ہیں، میٹھی چیز کا صدقہ یا براؤن کپڑا بہت ہی بہترین رہے گا۔ لکی ڈے بدھ ہے، لکی کلر آپ کے لیے یلو یا اورنج کی کوئی بھی ٹون آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کوئی بھی اس میں لائٹ ڈارک کوئی بھی کلر۔ سورت الرحمن کی تلاوت آپ کے لیے انتہائی پاورفل، انتہائی شاندار، انتہائی باعث برکت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور جو کائنات میں سب سے زیادہ الٹیمیٹ کامیابی ہے وہ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ درود جو ہے ایک واحد عبادت ہے، یعنی جتنے لوگ بھی آپ کو کچھ پڑھنے کے لیے بتاتے ہیں تو کسی نہ کسی انسان نے اس کو بتایا ہوگا نا، اور درود ایسی عبادت ہے جو اللہ نے خود بتائی ہے، جو اللہ خود کرتا ہے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ اور اس کے فرشتے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پیش کرتے ہیں، اور اے ایمان والو تم بھی ان کی اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پیش کیا کرو۔ تو درود جتنا آپ زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ سے زیادہ درود پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کا فرمان ہے کہ اگر تم صرف درود پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے بہت کافی ہے، تو درود پڑھیں جتنا پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ جتنے میں نے نیگیٹو اثرات آپ کو سٹارز میں بتائے ہیں یہ سارے کے سارے بالکل ختم ہو جائیں گے، یہ سارے کے سارے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اگر آپ درود پڑھیں گے زیادہ سے زیادہ۔ درود پڑھیے اور پھر دیکھیے اللہ کیا کرتا ہے۔ اور ناظرین، ہم نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے۔
اپنی محبت کا احساس ہم تک ضرور پہنچاتے رہیے، اور جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے۔ آپ ہماری دعاؤں میں تو ہمیشہ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔